शेख साहब, इमरान खान साहब को फौरन इलेक्शन चाहिए हैं और इसके लिए वो मुतालबा इस्टेब्लिशमेंट से कर रहे हैं, मगर लग नहीं रहा है कि इमरान खान साहब को कोई मस्बत रिस्पांस आ रहा है। परवेज इलाही साहब ने भी कहा कि वो चाहते हैं टाइम पर इलेक्शन हो। कैसे मिलेंगे इलेक्शन? मैं तो शाहजेब साहब इलेक्शन की तरफ मार्च अप्रैल को शेड्यूल आता देख रहा हूं और पैगाम दे दिया गया है कि आप इस तरफ भी सोचें। मेरी जिंदगी के 16 वजारतों में मैंने पहली दफा इस मुल्क के सिपा सलार को नेवल हेडक्वार्टर में ये कहते सुना कि पाकिस्तान नाजुक मोड़ पर पहुंच गया। कौमी सलामती की मीटिंग में उन्होंने फरमाया कि माशी इस्तेहकाम ही कौमी सलामती का ज़ामिन है। ये समझदारों के लिए इशारा काफी है कि हसास और मुल्क के जिम्मेदारान और मुल्क के मुख्तदर हल्के सब जानते हैं कि मुल्क संगीन तरीन और गंभीर तरीन बुरान से गुजर रहा है और उनको भी जाहिर है ये मुल्क अवाम के और अवाम फौज के और फौज अवाम की है और अवाम में से ही ये अजीम फौज है। तो उनको एहसास है कि ग्राउंड पे रियलिटी पे तपश है और पाँव जल रहे हैं गरीब लोगों के, मर रहे हैं आटे के लिए, मर रहे हैं दवाइयों के लिए, फिर रहे हैं गली गली। बहुत मार अगर ये फरवरी मार्च में चौक चौराहे में कुत्ता कुत्ता ना हुई तो मैं समझूंगा कि शायद लोगों के हालात ठीक हो गए। शेख साहब, आप दुरुस्त कह रहे हैं, 25% की महंगाई है, अवाम का बहुत बुरा हाल है, इस बात में कोई शक नहीं है, ये आप बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं। मगर खान साहब जब इस्टेब्लिशमेंट से कहते हैं कि वो इलेक्शन कराए, मगर साथ ही इल्जाम लगा रहे हैं कि पंजाब में जो वो करना चाहते हैं यानी असेंबलियां तहलील करके इलेक्शन कराना चाहते हैं, इस्टेब्लिशमेंट कुछ और कर रही है और इस्टेब्लिशमेंट पर इल्जाम लगा रहे हैं कि वो नून लीग की हुकूमत लाना चाहती है। तो इस्टेब्लिशमेंट क्या सोच रही है? खान साहब इल्जाम भी उनसे लगा रहे हैं, उम्मीद भी उनसे लगाए हुए हैं। शाहजेब, मैं आपको क्यों अवॉइड करता हूं कि मैं फौज के खिलाफ बात नहीं करना चाहता। अभी मुझे कहा उधर से अगर कल धुंध हुई तो मैं मिलूंगा, धुंध ना हुई तो। और अभी उनके स्टाफ ने कल का कहा कि कल मीटिंग है। किनसे शेख साहब? के खिलाफ आपके प्रोग्राम में मैं तो वैसे ही आपको पता है कि आपसे मोहब्बत करता हूं। इमरान खान के खिलाफ भी नहीं बोल सकता मैं। इमरान खान जो कह रहा है एक बड़ी पार्टी का लीडर है, वो मकबूलियत की एक जिसको नाहल करने के लिए ये दिन रात कोशिशें कर रहे हैं, लेकिन अवाम में इमरान खान अगर खंबे को टिकट देगा तो खंबा जीत जाएगा। और इन 13 पार्टियों और नून लीग की सियासत दफन हो चुकी है और इनको वोट नहीं पड़ेंगे, कुछ और पड़ेगा। साहब, कल किससे मुलाकात मुतवक्के है आपकी? इमरान खान से और किससे? मेरा तो 10 महीने से उधर कोई रास्ता नहीं है, लेकिन मुझे खुशी होगी कि इमरान खान का भी उधर बेहतर रास्ता हो। ये मेरी ख्वाहिश है। मैं इमरान खान को मजबूर नहीं कर सकता उसकी अपनी सियासत। मगर शेख साहब, ज़ाहिर आप सियासत को बहुत अच्छी तरह समझते हैं, आप GHQ के मामलात को भी माजी में करीब से जानते हैं, इमरान खान साहब को भी करीब से जानते हैं। ये जो खान साहब ने नया मुहाज खोला है जनरल बाजवा के खिलाफ, अब परवेज इलाही कहते हैं नहीं वो तो मोहसिन है, सदर अलवी भी कह रहे हैं कि नहीं जी वो तो मोहसिन थे, 2018 के इलेक्शन जितवाने में किरदार अदा किया, जहांगीर तरीन भी कह रहे हैं। आप खुद क्या समझते हैं सारी सूरत हाल में? देखिए, मेरे साथ बाजवा साहब ने 3.5-4 साल ना मेरे साथ कोई सियासी बात की, ना मेरी सियासी मुलाकात हुई। इमरान खान का सवाल जो है वो देखें, मैं एक रिस्क लेता हूं बावजूद इसके कि वो मुझसे खुश नहीं होता कि मैं आपके प्रोग्राम में आऊं, लेकिन मैंने उसको कहा कि मैं सब चैनलों को अपना चैनल समझता हूं क्योंकि मुझे बात कहने की आजादी है। मुझे बात कहने की आजादी है। 2 चीजों में कोई शक नहीं है कि साइफर हकीकत है और 2 चीजों में कोई शक नहीं है कि इमरान खान के खिलाफ उसको हुक्मरानी से हटाने के लिए साजिश हुई, वोट बिके। इमरान खान साहब कह रहे हैं कि अमेरिका से साजिश का आगाज नहीं हुआ, वो यहां से हुआ और जनरल बाजवा ने किया और अमेरिका को भी जनरल बाजवा ने मेरे खिलाफ भड़काया, अपनी PR बनाई, वो तब यहां तक चले गए। शेख रशीद की बात करें, मैं समझता हूं कि इमरान खान को उतारने में ताकतें मौजूद थी, मसरूफ थी और इसमें साम्राज्यी ताकतें भी शामिल थी क्योंकि वो एक ऐसा स्टैंड ले रहा था जो कि बहुत सारी ताकतों को और लोगों को काबिल कबूल नहीं था। और शेख साहब, आप ये समझते हैं सियासी तौर पर कि ये जो खान साहब कर रहे हैं, क्योंकि अब जाती तौर पर हो गया ना, जनरल बाजवा साहब की तरफ से भी जवाब आ रहा है, खान साहब की तरफ से भी हमले हो रहे हैं, ये दुरुस्त है? खान साहब को कोई सियासी फायदा होगा इससे? इमरान खान से बराह रास्त पूछे, मैं इमरान खान के साथ खड़ा हूं चट्टान की तरह। अप्रैल में कुत्ता कुत्ता हो जाएगी, 9 जनवरी से IMF का भी फैसला हो जाएगा, जिनेवे का भी फैसला हो जाएगा, MQM का भी पता लग जाएगा और भी 2-3 फैसले जो है, क्योंकि ये तो चाहते हैं कि इमरान खान खेल में ना हो, इमरान खान को नाहल करार दिया जाए। मौजूदा हुकूमत PDM, नवाज शरीफ एंड पार्टी जो सियासी तौर पर 13 पार्टियां दफन हो गई हैं,
جن کا سیاسی طور پر ووٹ نہیں، کوئی کچھ اور ان کو پڑے گا، وہ الیکشن کا عمران خان کا مقابلہ نہیں کرنا چاہتی، اس لیے اسے نائل کروانا چاہتے ہیں۔ اور آپ کو لگتا ہے خان صاحب سروائیو کر پائیں گے یا نااہلی ممکن ہے ان کی؟ دیکھیں اللہ کرے وہ سروائیو کریں، اور مجھے امید ہے جہاں 9، 8، 10 مہینوں میں وہ مقدر کا سکندر ثابت ہوا ہے کہ ان کی تمام کوششوں کے باوجود، اور اس کی جان سے بھی انہوں نے جان لینے کی بھی کوشش کی ہے، اس کے باوجود وہ لنگڑاتا ہوا اور زخمی حالت میں بھی اسلام آباد پہنچا ہے، اور دن میں 6، 7، 8 گھنٹے وہ لوگوں سے مل رہا ہے، میٹنگ کر رہا ہے۔ مجھے اللہ سے امید ہے کہ جس اللہ اس کو وہاں تک یہ لے کے آیا، آگے بھی اس کو لے کے آئے گا۔ یہ الیکشن شاہ زیب عمران خان کا، یہ ٹی کریں چی کریں بی کریں، اللہ کو پتا ہے میں ہوں یا نہ ہوں، لیکن میں عوام میں جس تودے اور گڑھے میں ہم گر رہے تھے، اس تودے اور گڑھے میں خدا نے ان 13 پارٹیوں اور نون لیگ کو تو بہت ہی بالکل زمین بوس کر دیا۔ اور شیخ صاحب جو الیکشن کا راستہ ہے وہ سیاسی طور پر ہی نکل آئے گا، عمران خان صاحب ہی نکال لیں گے، یا آپ کو خیال میں اسٹیبلشمنٹ مجبور ہو جائے گی اور وہ بھی حکومت کو الیکشن کے لیے کہے گی؟ آپ دیکھیں پارلیمانی زبان میرے سے تو کہہ رکھے نا، دعا اور دغا میں ایک نقطے کا، وہ کہتے ہیں ہم دعا لکھتے رہے وہ دغا پڑھتے رہے، ایک ہی نقطے نے مارم سے مجرم کر دیا۔ مجھے پورا یقین ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کو احساس ہے کہ پاکستان اپنے انتہائی نازک ترین دور سے گزر رہا ہے، جس کو انہوں نے پارلیمان میں یہ کہا کہ نازک موڑ پہ گزر رہا ہے۔ مجھے الیکشن کا راستہ نکلتے نظر آ رہا ہے، اور مجھے انتخابی شیڈیول ملتا نظر آ رہا ہے مارچ اپریل میں، اور اسی سال الیکشن ہو۔ اور کیونکہ شیخ صاحب اس اسٹیبلشمنٹ نے قریب سے دیکھا ہے، خان صاحب کو کام کرتے دیکھا ہے، آپ کے خیال میں وہ خان صاحب کو پارٹ آف دا پرابلم سمجھتے ہیں یا پارٹ آف دا سولوشن سمجھتے ہیں؟ ایوری ڈے از ناٹ سنڈے، لوگوں کی رائے بدلتی رہتی ہے جناب، لیکن نا لوگوں نے یہی لوگ تھے جو آج حکمران ہے، جن کی لوگ آج شکل دیکھنا نہیں چاہتے، ان کو دوبارہ لے کر آئے، یہاں گنگو تیلی کو لے آتے، چیرے بلیٹ کو لے آتے، شاید حالات اتنے خراب نہ ہوتے، لوگ یہ نہ ہوتے ان کی شکلیں دیکھ کے چینل بدل دیتے۔ مگر شیخ صاحب جب آپ خان صاحب سے ملتے ہیں، آپ کے خیال میں کچھ سیکھا ہے جو دور تھا؟ کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ میرے پاس اختیار کم تھا، جنرل باجوہ چیزیں چلا رہے ہوتے تھے، مگر وہ ایک دفعہ پھر مطالبہ کر رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ سے کہ ان کے ساتھ مل کے اس حکومت کو بھی نکالے اور پھر ان کے ساتھ مل کے حکومت بھی کرے، اپوزیشن کا خاتمہ بھی ہو، اور کس طریقے سے ان کو مافیا کہہ کے وہ کہہ رہے ہوتے ہیں، وہ کام بھی انہی کے ساتھ کرنا چاہتے ہیں۔ دوبارہ سیکھا ہے کچھ انہوں نے؟ عمران خان نے بہت کچھ سیکھا ہوا ہے، اور اس نے اس 10 مہینوں میں یہ ثابت کیا ہے کہ یہ سارے جگادری اور جگاڑ لگانے والے اور سارے ساتھی کے ساتھ تاش کھیلنے والے اور سارے سازشی سارے اس سے شکست کھا چکے ہیں، اسی لیے اس کی جان لینا چاہیے، اسی لیے اس کو نااہل کرنا چاہتے ہیں۔ لیکن میں آپ کو بتا دوں عزتوں کے فیصلے اور آسمانوں پہ ہوتے ہیں، اللہ جس کو چاہتا ہے وہ تو عز و من تو شاء و تو ذل و من تو شاء۔ اس وقت پرویز الہی وہی کریں گے جو عمران خان کہیں گے یا کہیں اور کی سنیں گے؟ دیکھیں عمران خان یہ سارے لوگ اپنے بچوں کی اور نوجوان نسل کی سیاست کر رہے ہیں، ان کی سیاست مستقبل کی جو ہے عمران خان کے ساتھ ہے، اور یہ مجھے امید ہے کہ عمران خان کے ساتھ سیاست کریں گے۔ میں امید ہی کر سکتا ہوں، اور میری دعا بھی ہے کہ وہ عمران خان کے ساتھ کریں، اور بے شک اس میں انہیں کہیں اور سے کچھ اور کہا جائے، اگر کہا جائے۔ میرا خیال ہے کہ دیکھو شاہ زیب، ہر روز کہنے کے لانے کی بات نہیں ہوتی۔ اب کوئی نہیں کہہ رہا کہ ٹیلی فون آ رہے ہیں، کوئی نہیں کہہ رہا کہ بغیر نمبروں کی کال آ رہی ہے۔ اعظم سواتی کی بھی بل، ہمیں اچھی توقع رکھنی چاہیے۔ ہمیں جو تبدیلی ہوئی ہے ہماری عظیم اور شہادتی دستوں کی اور ہمارے مجاہدوں کی، ہمارے غازیوں میں جو قیادت کی تبدیلی ہوئی ہے، اس قیادت کی تبدیلی نے جو 2 جملے بولے ہیں وہ ہر ذی شعور کو سمجھ آنے چاہیے۔ نمبر 1 کہ پاکستان نازک ترین جگہ پہ پہنچ گیا، نازک ترین موڑ پہ پہنچ گیا۔ اگر کوندہ بے وقوف کا مکل، ذہنی پستی کا شکار، کج فہم اور باعث آدمی چیف آف آرمی اسٹاف، سپہ سالار، ایٹامک ملک کے بیان کو نہ سمجھ سکے تو میں اس کے لیے دعا ہی کر سکتا ہوں۔ اور آپ سمجھتے ہیں کہ قیادت بدلنے کے بعد اس وقت جو نیوٹرل ہے وہ واقعی ہیں، کالز نہیں آ رہی ہیں، کوئی مداخلت نہیں ہے ان کی؟ کوئی نہیں آ رہی، کسی نے مجھے یہ نہیں کہا کہ ہمیں کال آئی۔